अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर आप ये चाहते हो कि आपकी हर हाजत पूरी हो जाए, आप जो चाहे वो आपको मिल जाए, जो मुराद हो आपकी वो आपकी पूरी हो जाए, तो हाँ, आज की वीडियो हम आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताने वाले हैं जो वजीफ़ा अपने कमाल के एतबार से बहुत ही लाजवाब, बहुत ही नायाब वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा ऐसा कि आपकी कितनी बड़ी हाजत हो, कितनी बड़ी मुश्किल मुसीबत आप पर क्यों न टूट पड़ी हो, इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से हर मुश्किल, हर परेशानी आपकी दूर हो जाएगी, हर हाजत आपकी पूरी हो जाएगी, हर मुराद आपकी पूरी हो जाएगी। बहुत लाजवाब वजीफ़ा, हज़ारों लाखों लोगों ने इस वजीफ़े से फ़ायदा उठाया है। और ये वजीफ़ा सिर्फ आपको एक रात करना, बस एक रात में किसी वक्त भी आपको इस वजीफ़े को करना। इस वजीफ़े की बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से आपकी कितनी बड़ी हाजत हो, कितनी बड़ी हाजत हो आपकी, इंशाअल्लाह वो हाजत आपकी पूरी हो जाएगी, क्योंकि वजीफ़ा ही बहुत कमाल का है, वजीफ़ा ही बहुत पावरफुल है। पूरा तरीका मैं आपको बताऊंगा वजीफ़ा करने का। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर हमारे चैनल पर पहली मर्तबा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर भी कर दें और एक कमेंट भी कर दें। तो दोस्तों, वजीफ़ा करने का पूरा तरीका ये है कि जब भी आपको कोई हाजत पेश आए या कोई मुश्किल, कोई परेशानी, कोई मुसीबत, कोई आफत आप पर टूट पड़ी हो, आप उसको दूर करने के लिए भी इस वजीफ़े का सहारा ले सकते हैं। आज के इस तरक्की याफ्ता दौर के अंदर इंसान तरह तरह की परेशानियों में, तरह तरह की मुश्किलों में घिरा हुआ है। सैकड़ों ऐसी हाजतें इंसान की जो मेहनत करने के बावजूद भी उसकी हाजतें पूरी नहीं होती हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप मेहनत ना करें, मेहनत करें, लेकिन उसके साथ आप इस वजीफ़े का सहारा ले लें तो इंशाअल्लाह काम आपका बहुत जल्द हो जाएगा और काम आपका आसान हो जाएगा। हर मुश्किल इंशाअल्लाह हल हो जाएगी, हर मुश्किल अल्लाह के फजल करम से दूर हो जाएगी। जो भी आप चाहें, कोई कारोबार करना चाहें, कोई बिजनेस करना चाहें, कोई तिजारत करना चाहें, कोई भी काम करना चाहें, कोई भी दुनिया की आपकी हाजत हो, कितनी बड़ी आपकी हाजत हो, इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। तो दोस्तों, वजीफ़ा करने का पूरा तरीका मैं आपको बताता हूँ, आप लोग गौर से सुन लें और जिस तरह मैं आपको बताऊँ उसी तरह से आपको वजीफ़ा करना है। वजीफ़ा आपको इस तरह करना है कि जब भी कोई हाजत हो आपको, तो आप 2 रकत नमाज नफल हाजत पढ़ें। बेहतर है कि नमाज इशा अदा करने के बाद उसके बाद आप इन वजीफ़े को अपनाएं। तो तरीका ये है वजीफ़ा करने का कि आपको 2 रकत नमाज नफल हाजत पढ़ना, जिसकी नीयत आपको इस तरह से बांधना है, नीयत की मैंने 2 रकत नमाज नफल हाजत वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। उसके बाद आपको सुबहाना पढ़ना, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। उसके बाद सूरह फातिहा पढ़ना 1 मरतबा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आपको 11 मरतबा सूरह कौसर पढ़ना है, 11 मरतबा सूरह कौसर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर। इस सूरत को 11 मरतबा पढ़ना है और 11 मरतबा सूरह अखलास को पढ़ना है, यानी कुल हुवल्लाह शरीफ को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। हर रकत के अंदर आपको इस तरह से नमाज पढ़ना है, 2 रकत नफल नमाज। हर रकत में अलहम्दु पढ़ने के बाद में 11 मरतबा सूरह कौसर और 11 मरतबा सूरह अखलास को पढ़ना है। इस तरह से 2 रकत आपको नमाज अदा करना है और नमाज मुकम्मल करने के बाद, नमाज पूरी पढ़ने के बाद आपको उसी जगह बैठे रहना है और उसी जगह बैठकर आपको 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। वो दरूद जो हम और आप नमाज पढ़ने में पढ़ते हैं अत्तहियातों के बाद, उसी दरूद इब्राहिम को 3 मरतबा पढ़ना है और दरूद इब्राहिम 3 मरतबा पढ़ने के बाद फिर आपको 129 मरतबा सूरह कौसर पढ़ना है। ये नमाज पढ़ने के बाद करना ये काम। 3 मरतबा दरूद इब्राहिम पढ़ना, दरूद इब्राहिम पढ़ने के बाद 129 मरतबा आपको सूरह कौसर पढ़ना है। और जब आप सूरह कौसर पढ़ते रहें, उस दरमियान अपनी आंखें बंद रखें और जहन में, तसव्वुर में, अपने दिल में जिस हाजत को पूरा करने के लिए, जिस मुश्किल को दूर करने के लिए, इस आफत को भगाने के लिए आप ये वजीफ़ा कर रहे हैं, उसका जहन में तसव्वुर होना ज़रूरी है।
آپ سورہ کوثر پڑھتے جائیں اور وہ تصور ذہن میں اپنے رکھے، جس حاجت کو پورا کرنے کے لیے، جس مقصد کو پورا کرنے کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، وہ مقصد اپنے دماغ میں ہونا چاہیے۔ آنکھیں بند کر کے آپ اس کا تصور کر لیں اور سورہ کوثر کو 129 مرتبہ پڑھیں، اور جب 129 مرتبہ پڑھ لیں اس کے بعد مکمل توجہ کے ساتھ آپ کو 100 مرتبہ اللہ پاک کے نام کو پڑھنا ہے، یا سمیعو یا سمیعو یا سمیعو، 100 مرتبہ اللہ پاک کے نام کو پڑھنا۔ اس کے بعد پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے۔ انشاءاللہ یہ اتنا پاورفل وظیفہ ہے، اتنا کمال کا یہ وظیفہ ہے کہ آپ کی پہاڑ جیسی مشکل بھی ہو، انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی پہاڑ جیسی مشکل دور ہو جائے گی۔ کتنی سخت پریشانی ہو، کتنی سخت مصیبت آپ پر ٹوٹ پڑی ہو، انشاءاللہ اس وظیفے کا سہارا لے کر دیکھیں آپ، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی تمام مصیبتیں دور ہو جائیں گی۔ کوئی مقصد ہو آپ کا، کوئی حاجت ہو آپ کی، انشاءاللہ اس وظیفے کا آپ سہارا لے کر دیکھیں، اللہ نے چاہا اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی، کیونکہ وظیفہ بہت لاجواب، بہت کمال کا یہ وظیفہ ہے۔ پورا طریقہ میں نے آپ کو سمجھا دیا، ایک مرتبہ پھر آپ سمجھ لیں۔ آپ کو جب بھی کوئی حاجت درپیش ہو تو 2 رکعت نماز نفل حاجت پڑھنا ہے، اور ان دونوں رکعتوں میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد میں 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں اور 11 مرتبہ سورہ اخلاص۔ دونوں رکعتوں کے اندر سورہ کوثر اور سورہ اخلاص دونوں پڑھنا ہے 11 مرتبہ۔ اس کے بعد نماز مکمل کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اس کے بعد 129 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، اس کے بعد 100 مرتبہ یا سمیعو یا سمیعو اللہ پاک کے نام کو پڑھیں۔ اور جب یہ وظیفہ کرتے جائیں، یعنی سورہ کوثر پڑھیں یا اللہ پاک کے نام کو پڑھیں یا سمیعو کو، اس وقت اپنے ذہن میں، اپنے دماغ میں وہ تصور ہونا چاہیے جس حاجت کو پورا کرنے کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اتنا کرنے کے بعد پھر آپ کو 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، پھر اللہ کی بارگاہ میں سچے دل کے ساتھ، بالکل لگن کے ساتھ دعا کرنا ہے، سچے دل کے ساتھ آپ کو دعا کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ کریں گے، چند دن میں آپ کا کام بن جائے گا، انشاءاللہ بہت جلد آپ کا مقصد، آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ بہت لاجواب وظیفہ ہے، آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اپنی مشکل کو آسان کر سکتے ہیں، تو آسان کیجئے اور اپنی حاجت کو پورا کیجئے۔ ہم آپ کو کچھ مسنون دعائیں بتائیں گے، پڑھ کر بھی سنائیں گے، جن کو آپ پڑھیں یا سن لیں تو انشاءاللہ آپ کی مشکلیں آسان ہو جائیں گی، آپ کی مصیبتیں دور ہو جائیں گی، آپ کے غم رنج و علم انشاءاللہ دور ہو جائیں گے، آپ کی زندگانی میں بہت آسانیاں پیدا ہو جائیں گی، ہر طرح کی مشکلیں انشاءاللہ دور ہو جائیں گی۔ تو کچھ مسنون دعائیں ہم آپ کو پڑھ کر سنائیں گے، چاہے آپ ان کو پڑھ لیا کریں یا صرف سن لیا کریں۔ نمبر 1، جب بھی آپ غمگین ہو، آپ کا دل اداس ہو، دل بے چین ہو، دل غمزدہ ہو، کسی بات کا آپ کو غم لگ گیا ہو، آپ اس آیت کو 11 مرتبہ پڑھ کر اپنے دل پر دم کر لیا کریں، اپنے سینے پر دم کر لیا کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ جب بھی دل غمگین ہو، ان آیت کو، اس کلمات کو 11 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کریں۔ نمبر 2، جب کسی تکلیف میں آپ مبتلا ہو جائیں، کوئی ایسی بیماری آپ کو لگ جائے، کوئی ایسا مرض لگ جائے کہ دوا استعمال کرنے کے بعد بھی آپ کو شفا نہ ملے، تو آپ اس آیت کریمہ کو 11 بار پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ نمبر 3، جب کسی دشمن کا خوف ہو، جب کسی دشمن کا ڈر ہو کہ دشمن ہمیں نقصان پہنچا دے گا یا ہمیں ایذا تکلیف دے دے گا، تب آپ اس آیت کا ورد کر لیا کریں، انشاءاللہ دشمن کا خوف آپ کے سینے سے نکل جائے گا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس مرتبہ ان کلمات کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کریں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ نمبر 4، اگر آپ کو یہ اندیشہ ہو کہ آپ کا کوئی دوست یا آپ کا کوئی بھائی، آپ کا کوئی پڑوسی آپ کے ساتھ فریب کر سکتا ہے، آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے، اس کا اگر آپ کو اندیشہ ہو تو آپ اس آیت کو پڑھ لیا کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ
इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद व उफव्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद व उफव्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। इस आयत को आप 21 मरतबा पढ़िया करें, इंशाअल्लाह कोई भी आपको धोखा नहीं दे सकता है। तो ये वो मसनून दुआएं मैंने आपको बताई हैं कि जिनको आप अगर विर्द कर लेंगे, पढ़ लेंगे, तो इंशाअल्लाह आपकी मुश्किलें आसान हो जाएंगी, आपकी ज़िंदगानी में आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। अस्सलामु अलैकुम।